बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह जरूर करें। जनाब, तमाम तर मामलात जो आज नेशनल असम्बली के थे वो पिछली वीडियो में भी हमने डिस्कस किए। जैसे शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की और जो उस तकरीर में फ्लॉज थे वो भी आपसे डिस्कस किए। फिर उमर यूब साहब जिस तरह मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिफेंसिव तो बिल्कुल नजर नहीं आई, पूरी एग्रेसिव टोन में थी। और फिर एक खुशी की खबर भी आपको दी थी कि जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो ईद बनी गाला में मनाएंगे और इस माह के अंदर अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान खान साहब के लिए एक खुशी की खबर है। तो परसों का दिन बड़ा अहम है क्योंकि परसों के दिन में इस्लामाबाद हाईकोर्ट में इमरान खान साहब के जो केस है उसकी समाअत है जमानतों की। जो तीनों केसेस में उनको सजा हुई है उस पर जमानतों की समाअत इस्लामाबाद हाईकोर्ट में परसों जो है वो उसकी शुरुआत होगी। और फिर देखने की बात यह है कि उस प्रोसीडिंग का जो आगे रास्ता है वो कैसा दिखाई देता है। उसके बाद अब बात करें अगर तो जनाब रिजेक्टेड हुकूमत के जो रिजेक्टेड वजीर आजम हैं शहबाज शरीफ साहब, जो एक बार फिर से अवाम का मैंडेट चोरी कर कर, क्योंकि चोरी शरीफ खानदान की जो है वो एक पुरानी आदत है और वो कहते हैं ना चोर चोरी से जाता है हेरा फेरी से नहीं जाता। तो हेरा फेरी करके ये फिर से जिस तरह वजीर आजम बन गए हैं उस पर अगर डिस्कशन करें तो सिर्फ पाकिस्तान की अवाम ने इनको मुस्तरद नहीं किया। अगर देखा जाए तो पूरी जो इंटरनेशनली अभी इसका अभी तक कोई अच्छा रिस्पांस नहीं आया। अभी तक एक बड़ा रवायती सा बयान जो हमेशा आता है वो चाइना की जानिब से आया और उसके अलावा अगर देखा जाए तो ईरान के जो वजीर आजम है उनकी जानिब से भी मुबारकबाद का मैसेज आया। और उसमें ये हमेशा से ऐसे होता है कि रवायत है कि जनाब जो वज़राए आज़म हैं या जो हम मनसब हैं वो इस तरह के मैसेजेस ज़रूर जो नव मुंतखब वज़ीर आज़म होता है उसके लिए भेजते हैं। लेकिन इसमें अगर गौर किया जाए तो अभी तक वेस्टर्न जो वर्ल्ड है उसकी जानिब से कोई मुबारकबाद शहबाज शरीफ साहब के लिए नहीं आई। और इससे पहले जिस तरह अमेरिका में कांग्रेस ने जो ये बात की कि जनाब हम नतायज को इलेक्शन के जो पाकिस्तान में हुए हैं वो तस्लीम नहीं करते जब तक इसकी शफाफियत जो है उसको ठीक तरह या पूरी तरह से जाहिर नहीं किया जाता। और पाकिस्तान से जो ताउन है वो बहुत से जो मामलात हैं उन पर रोक लिया गया। और उसके अलावा अगर देखी जाए तो जो तैयब उर्दवान है उनकी जानिब से भी अभी तक कोई तुर्की की जानिब से भी कोई मुबारकबाद का मैसेज नहीं आया शहबाज शरीफ साहब के लिए। तो हो सकता है कि शायद हलफ बर्दारी हो और हलफ बर्दारी के बाद जो है वो थोड़ा सा मामला चेंज होते नजर आए। लेकिन अभी तक के मुताबिक वेस्टर्न वर्ल्ड ने और जो तुर्की है उन्होंने भी शहबाज शरीफ साहब की जो अभी वजारत उस्मा की कुर्सी है उसको तस्लीम नहीं किया और उनकी जानिब से मुकम्मल खामोशी है, कोई मैसेज कोई बयान उनकी जानिब से नहीं आया। उसके बाद अब इजलास जो है वो तलब कर लिया गया है सदारती इंतखाबात के लिए, जिसमें आसिफ जरदारी साहब और अचकजई साहब और एक आज़ाद उम्मीदवार हैं जो वो इलेक्शन लड़ेंगे। और 9 मार्च को ये कौमी असम्बली की जानिब से जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं उनकी जानिब से ये इजलास तलब कर लिया गया। अब उसमें अभी तक MKM जो है वो इस चीज़ पे डटी हुई है कि हम वोट नहीं देंगे आसिफ जरदारी साहब को, क्योंकि वो शायद कहीं ना कहीं पे नाराज़ हैं जो कराची वाले मामला चल रहे हैं पीपल पार्टी के और MKM के उस पर। और फारूक सत्तार साहब ने जो कहा है वो यही कहा है अभी तक कि जनाब कुआं हमेशा जो प्यासा है वो कुएं के पास चल के जाता है, कुआं कभी प्यासे के पास चल के नहीं गया। तो हमारे से अभी तक पीपल पार्टी ने आके कोई वोट नहीं मांगा सदारती इंतखाबात के लिए। तो हमने अभी कुछ सोचा नहीं है कि हम वोट देंगे या नहीं देंगे। मतलब MKM जो है अभी तक हमेशा से जिस तरह उनकी भी रवायत है कि वो बरकरार रखे हुए हैं कि जब तक उनकी बात नहीं सुनी जाएगी, उनकी नहीं मानी जाएगी, वो वोट नहीं देंगे। और जरदारी साहब या बिलावल भुट्टो साहब या पीपल पार्टी का कोई नुमाइंदा उनसे जाकर मुलाकात नहीं करता। तो MKM ने अभी तक ऐसा कोई फैसला नहीं किया कि वो सदर के इंतखाब में आसिफ अली जरदारी साहब को वोट देने जा रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी जो है वो काफ़ी हद तक नाराज़ हैं। तो ये जो इलेक्शन में धांधले के बाद बल्कि जिस तरह इन्होंने हुकूमत बना ली, लेकिन ये चलानी हुकूमत कोई आसान काम नहीं है। जगह जगह पर इनके लिए बड़े मसाइल नज़र आ रहे हैं। और इसके अलावा अगर बात की जाए कि इमरान खान साहब के जो एक खिलाड़ी हैं सदर आरिफ अलवी साहब, वो अभी तक सदर हैं और सदर के इंतखाब से पहले जो सदर के इख्तियारात हैं वो आरिफ अलवी साहब के पास ही हैं। तो उनकी जानिब से अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं आया सुनने में कि वो जो हलफ है वो शहबाज शरीफ साहब से लेंगे या नहीं लेंगे। लेकिन नून लीग की सफ़ों में बड़ी इस वक्त परेशानी है इस बात पे और वो इसको कोई अच्छा शुगन नहीं समझ रहे अपने लिए कि अगर ऐसा हो गया
کہ شہباز شریف صاحب کا حلف لینے سے انہوں نے انکار کر دیا تو پھر جو ہے وہ ایک بدمزگی سی ہوگی اور پھر دوبارہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے کچھ تھوڑے بہت مسائل جو ہیں وہ ہوں گے وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھانے کے لیے. اب اس کے علاوہ اگر بات کریں تو جناب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن سے ان کو بلایا تو گیا, اور جیسا ہم اپنی ویڈیوز میں الیکشن سے پہلے بھی یہ بتاتے رہے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ ہوا ہے, اور شاید وہ ہاتھ ان کے اپنے ہی بھائی نے بھی کیا ہے, اور وہ لوگ جنہوں نے ان کو کانفیڈنس دے کے بلایا تھا کہ جناب آپ آئیں تو صحیح, ایک بار آپ کو چوتھی بار کا وزیر اعظم بنائیں گے, انہوں نے وہ ہاتھ کیا ان کے ساتھ اور ان کے سر سے ہاتھ اٹھایا بھی ہے. اب نواز شریف صاحب شاید مریم بی بی سے بھی یہ پوچھ رہے ہوں گے, مریم نواز صاحبہ سے بھی, کہ جناب آپ بھی وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئی ہیں, اور شہباز شریف صاحب سے بھی آج انہوں نے لازمی یہ بات تو ضرور پوچھی ہوگی کہ چھوٹے بھائی یہ تو بتاؤ کہ جب بات ہوئی تھی وہ جو ایک بڑی وائرل ہو گئی تھی بات کہ جناب ساڈی گل ہوئی ہے تو گل ہوئی سی تو میرا وچ کوئی ذکر ہے سی کہ نہیں سی. نواز شریف صاحب کیا کریں گے, مطلب اپنے پولیٹیکل کیریئر میں نواز شریف صاحب نے جو 33 سال 35 سال گزارے اس میں پہلی بار ایسے ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وزارت MNA ہیں اور ان کی پارٹی حکومت میں ہے, اور وہ نواز شریف جو ہیں وہ وزیر اعظم نہیں بنے. اور اس کے علاوہ اگر وہ اپنی پارٹی میں رہ کے MNA رہتے تھے تو وہ اپوزیشن لیڈر ضرور بنتے تھے. تو اس بار صرف وہ MNA تک ہی کیوں ہیں؟ کیا نواز شریف صاحب کا واپسی کا پلان ہے کہ صرف شہباز شریف کو جس طرح آج وہ چیمبر میں لے کے گئے اور ان کو وہاں پہ بٹھایا وزیر اعظم کی کرسی پہ, تو کیا اس کے بعد اس کرسی پہ بٹھانے کے بعد اب نواز شریف صاحب واپسی کا ارادہ کر رہے ہیں, یا ان کا پلان کیا ہے؟ وہ پاکستان میں رہیں گے یا نہیں رہیں گے, یا وہ اپنی ٹکٹ بک کروا چکے ہیں؟ یہ ایک اہم سوال ہے. اور یہ تمام تر جو الیکشن سے لے کے آج گورنمنٹ بننے تک کے معاملات تھے, اس میں نواز شریف صاحب کو سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ نہیں ملا, اور ان کو کافی بار اپنا سخت الفاظ ہیں لیکن تھوکا وہ بھی چاٹنا پڑا, اور ان لوگوں کو بھی گلے لگانا پڑا جن کی شاید نواز شریف صاحب جو ہے وہ شکل دیکھنا نہیں پسند کرتے تھے, اور وہ بڑے کانفیڈنٹ تھے کہ جناب مجھے جو ہے وہ 2 اکثریت دی جائے گی. اب اس کے علاوہ اگر بات کریں کہ اب آج جس طرح معاملہ سارے دیکھے گئے, آج جس طرح تقریریں ہوئیں اور شہباز شریف صاحب بڑی کیجول سی تقریر کر آگے نکل گئے جس میں انہوں نے کوئی فلاحی بات نہیں کی, کوئی عوام کی بھلائی کی بات نہیں کی, وہی اپنے سیاسی رونے روتے رہے اور پاکستان کا جو بیڑا گرک اپنے ہاتھوں سے کیا اس کو ڈسکس کرتے رہے. لیکن بڑا مشکل ہوگا ان کے لیے, کیونکہ یہ بالکل ویسی PDM نہیں ہے, جو حکومت نہیں ہے جو پچھلے 1.5 سال چلی. اس میں بہت سی چیزیں ڈیفرنٹ ہیں. اس میں ایک اگریسو اپوزیشن ان کے سامنے ہے, اس اپوزیشن نے کھپ ڈال کے رکھنی ہے, رولا ڈال کے رکھنا ہے. یہ جب تک بھی جتنے دن کی بھی حکومت ہے وہ ان کو بڑی مشکل ہے کہ یہ اس کو چلا سکیں. اور اس کے علاوہ جو مسائل ہیں پاکستان کے وہ بھی کافی زیادہ چیلنجز ان کے سامنے ہیں. پھر وہی اتحادی جو پہلے ان سے خوش نہیں تھے انہی کے ساتھ اتحاد ہے, فضل الرحمان صاحب ناراض ہیں. تو بہت سے معاملات, بہت سے چیلنجز اس PDM حکومت کے لیے بہت زیادہ ہیں, بجائے اس کے جو یہ 1.5 سال کی پچھلی حکومت چلا کے گئے ہیں. تو کب تک شہباز شریف صاحب یہ لولی لنگڑی گاڑی, جو چوری کی گاڑی کہہ سکتے ہیں آپ, اس کو کھینچ کے چلائیں گے, اور کتنی دیر تک اس کے جو ٹائر انہوں نے لگائے ہیں وہ پنکچر نہیں ہوتے؟ یہ بڑا مشکل ہوگا شہباز شریف صاحب کے لیے سنبھالنا. اور شاید اس بار حکومت کرنا پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے یہ آخری حکومت ہوگی, اور اگلی بار واقعی انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف ان کو دن میں تارے دکھائے گی. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.